अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में जो 24 नवंबर की कॉल दी गई है इमरान खान की तरफ से एहतजाज की, वो बहुत ज़ोर पकड़ती जा रही है। मेरे ख़्याल में जितना जुनून, जितना जज़्बा इस दफ़ा लोगों में है, पहले शायद नहीं था। इनकलाब की सूरत हाल इख्तियार करती जा रही है। बल्कि सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहे हैं। पूरे यूरोप में, अमेरिका तक, हर मुल्क में तकरीबन एहतजाज हो रहे हैं। पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी, हम लोग यहाँ एहतजाज कर रहे हैं, आप लोग पाकिस्तान में एहतजाज कर रहे हो। इसका फ़ायदा क्या हो रहा है? इसका ये फ़ायदा हो रहा है कि प्रेशर पड़ रहा है अपने जो हमारे ताकतवर हलके हैं, जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, जो हमारी हुकूमत है, उन पे कितना प्रेशर पड़ रहा है कि वो प्रेशर में आके कुछ काम गलत भी करेंगे, कुछ वो बुखलाहट का शिकार होंगे तो वो ज़ाहिर है बोंगियाँ मारेंगे जैसे वो मार रहे हैं। उन्होंने एक और केस बना दिया इमरान खान पे। जब मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, जब वहाँ से जनाब वो उनका टाउट जो एक्टिव उन्होंने किए हैं, तो वहीं पर दूसरी तरफ उन्होंने केस बना दिया एक और इमरान खान पे कि उनकी गिरफ्तारी डाल दी है पुलिस ने आज फिर। यानी ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? वो डराना चाह रहे हैं इमरान खान को, वो डराना चाह रहे हैं अवाम को, वो डराना चाह रहे हैं पाकिस्तान की उस अवाम को जो गैरतमंद अवाम है, जिसमें डर का अंसर नहीं है बिल्कुल, ना ही होना चाहिए, डर होना भी नहीं चाहिए। अच्छा, अब आपको खबरों में मिलती होंगी, सुनने को मिलता होगा, सोशल मीडिया पर हर जगह पे नज़र आते होंगे टाउट जो एक्टिव किए होते हैं उन्होंने, एस्टेब्लिशमेंट ने या हुकूमत ने। फैसल वावडा जैसे, या कोई भी कोई मौलवी किसी को पकड़ के एक्टिव कर देते हैं। जो सरकारी मौलवी होते हैं उनको किसी को पकड़ के एक्टिव कर दिया, किसी को चाबी लगा दी, तो वो अपना खिलौना बन के सामने आ गया। कभी किसी ने फतवा दे दिया जी वीपीएन हराम है, उसको ये नहीं नज़र आया कि जो जुल्म जबर हो रहा है उसके ख़िलाफ़ नहीं बोल रहा, वो हराम उसको नज़र नहीं आ रहा। जो औरतों पे जुल्म हो रहा है, बच्चों पे जुल्म हो रहा है, उसको फ़िलिस्तीन में होता हुआ कोई जुल्म नज़र नहीं आ रहा। उसको पाकिस्तान में जो एहतजाजों के दरमियान जो जुल्म होता है, दौरान जब पाकिस्तान की अवाम है वो एहतजाज करना चाहती है तो उसको पकड़ लेते हैं, उनको बंद कर देते हैं, जबरी जो अपना वो करते हैं, जबरी तौर पे जो गुमशुदा करते हैं लोगों को, जो अगवा करके ले जाते हैं, और समझ लो कि वो उसको जिसको भी उठाते हैं उसको बिल्कुल ही गायब कर देते हैं, मंजर से ही गायब कर देते हैं। वो भी उनको नज़र नहीं आया उन मौलवियों को, लेकिन उनको वीपीएन नज़र आ गया, क्योंकि वीपीएन ज़ाहिर है किसी को तकलीफ़ हो रही है वीपीएन से, तो वो तकलीफ़ डायरेक्टली आके वो नहीं बता सकते बेचारे कि हमें तकलीफ़ हो रही है। उन्होंने कहा किसी मौलवी को आगे लगा लो, किसी टाउट को आगे लगा लो, किसी सरकारी मुल्ला को आगे लगा लो, तो वो हराम का फतवा दे देगा। यानी हमारे इन लोगों को क्या हो गया यार? इनको ये हक़ और सच में फ़र्क नज़र नहीं आ रहा। इन लोगों को ये नज़र नहीं आ रहा कि इस वक़्त ज़ालिम कौन है और मज़लूम कौन है, और ये हम ज़ालिम का साथ दे रहे हैं। इनको ये नज़र ही नहीं आ रहा कि ज़ालिम का साथ दे रहे हैं हम लोग। हम लोग इस वक़्त के यज़ीद का साथ दे रहे हैं, जो इस वक़्त पाकिस्तान में काबिज़ है। अच्छा, अब जो एहतजाज की बात है, वो पूरी दुनिया में मुख्तलिफ़ ममालिक में कॉल दी गई है। मेरे ख़्याल में 30 प्लस ममालिक है जहाँ पर कॉल दी गई है एहतजाज की, जिसमें स्पेन भी शामिल है। हम भी इंशाल्लाह यहाँ एहतजाज करेंगे बार्सिलोना में 24 नवंबर को दोपहर 3 बजे इंशाल्लाह हम यहाँ भी एहतजाज करेंगे। बार्सिलोना में होगा वो। तो बाकी कुछ ख़बरें आपको ऐसी नज़र आएँगी मार्केट में चलती हुई, लो जी डील हो गई है, इमरान खान से मुज़ाकरात हो रहे हैं, इमरान खान बाहर आ जाएँगे। तो फिर ये क्यों किया जाता है? ये इसलिए किया जाता है कि इसके इस ये लोगों को थोड़ा-सा ना वो करने के लिए, रिलैक्स करने के लिए, कि लोगों का गुस्सा ख़त्म हो, लोग ठंडे हो जाएँ और लोग निकलना खैर ज़रूरत क्या है निकलने की, जब खान साहब तो बाहर ही निकल आएँगे, तो चलो हम ना भी जाएँगे तो उन्होंने निकल ही आना बाहर। तो ये एक पाया जाता है जब ये खबरें फैलाते हैं ना, ये जो फेक न्यूज़ होती हैं जब फैलाते हैं, तो इसकी वजह ये होती है कि आप लोगों को, ये जो आप लोगों के अंदर एक जज्बा है, जुनून है, उसको थोड़ा कम कर किया जाए और कुछ लोग पीछे हट जाएं। यानी जहाँ पर अगर 5 लाख निकले तो वहाँ पर 1 लाख निकले, बाकी कुछ लोग कहें कि कोई नहीं मसला, ज़रूरत नहीं है हमारे जाने की, कि हम ना भी जाएंगे तो खैर है, खान साहब तो बाहर आ ही जाना है। तो ये वजह होती है, जबकि ये कोई डील या कोई मुज़ाकरा कोई कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि डील तो खान साहब ने करनी ही नहीं, चाहे वो जो भी हो जाए, उन्होंने डील तो करनी नहीं है। तो जब इन्होंने ये कोशिश करनी है कि मुज़ाकरा, तो मुज़ाकरात इनकी मौत नज़र आ रही है इनको, कि जब खान साहब का 3 नुकाती जो एजेंडा है उसमें साफ-साफ है कि मैंडेट वापस किया जाए, जो चोरी मैंडेट किया है 8 फरवरी को, जिन चोरों को ये मैंडेट लेके दिया गया है, जिनकी हुकूमत बनाई गई है, उनकी 17 सीटें भी नहीं हैं, उनको वज़ीर-ए-आज़म बना दिया है, मैंडेट वापस किया जाए। और दूसरा
कानून की जो है balادستی ہے جو جس میں کہ جو 26 آئینی ترمیم ہوئی ہے وہ قانون کی balادستی میں نہیں ہوئی ہے, وہ تو ظلم اور جبر سے پاس ہوئی ہے, وہ بھی ریورس کی جائے. اچھا اب ایک ترمیم کی وجہ سے ایک چیز یاد آ گئی ہے. اسلم گھمن صاحب جو ہے نا, بریگیڈیئر اسلم گھمن صاحب جو سمریال سے ان کا تعلق ہے, ان کے بارے میں ایک سنا جا رہا تھا کہ انہوں نے وہ کمپرومائز ہوئے ہیں. چلو ان کو جتنا ہم جانتے ہیں وہ بکے تو نہیں ہوں گے, وہ ان کی قیمت تو نہیں لگی ہوگی, مجھے ایسا نہیں لگتا کوئی بکے ہوں گے, کیونکہ چلو ہم جانتے ہیں تھوڑا بہت ان کو. لیکن ان کو کمپرومائز یا ان کو ڈیل ان کو کیسے کیا گیا مینیج, ان کو کسی طرح تو مینیج کیا گیا اگر انہوں نے ووٹ ڈالا ہے. اور اگر ان کو مینیج کیا گیا, اور دوسری جو خبر آ رہی کہ احتجاج کے دن میں وہ سعودی عرب چلے گئے ہیں, تو ظاہر ان کو کسی طرح مینیج کیا گیا. اب میرے خیال میں گھمن صاحب کو یہ خود اپنا ویو دینا چاہیے, چاہے ایک ویڈیو کے ذریعے دیں, چاہے کسی طرح بھی دیں, اپنا ویو ان کو دینا چاہیے اپنا بھی, کیوں وہ سعودی عرب گئے ہیں ان دنوں میں جب احتجاج کی کال دی گئی ہے, جب انہوں نے لے کے لوگوں کو لے کے آنا تھا سیالکوٹ سمریال سے ڈیل, مطلب جب انہوں نے ایک جلوس یا ایک ریلی کی قیادت کرنی تھی, تو وہ سعودی عرب کیوں گیا؟ یہ میرے خیال میں ان کو دینا چاہیے آ کے اپنا پوائنٹ آف ویو. ضروری ہے ان کا جو پوائنٹ آف ویو آنا چاہیے, نہیں تو ظاہر ہے عوام تو یہی سمجھے گی کہ کچھ نہ کچھ ہو گیا ہے, کسی طرح مینیج کر لیا گیا ہے یا ڈرا لیا گیا ہے یا کچھ بھی ہے, جو بھی ان کا جو بھی عوام کا ویو ہوتا ہے پھر وہ وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. تو میرے خیال میں اسلم گھمن صاحب جو ہے نا, بریگیڈیئر صاحب, ان کو چاہیے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں, اور بلکہ پہنچیں پاکستان, سعودی عرب نہ رہیں, پہنچیں پاکستان, پہنچیں اور جا کے اپنا احتجاج کو لیڈ کریں. احتجاج کو لیڈ کرنا ضروری ہے, عوام کو لے کے آئیں وہاں سے. عوام خود بخود آنا مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے, لیڈر آگے ہوں گے تو پھر ہی عوام نکلے گی اور آئے گی. میرے خیال میں یہ ٹائم ہے, جتنے بھی پی ٹی آئی کے لیڈران ہیں, جتنے بھی پی ٹی آئی کے عہدیداران ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ ساتھ دیں عوام کا, نکلیں, عمران خان کا ساتھ دیں, پاکستان کی قوم کا ساتھ دیں. پاکستانی عوام کا جو ہے نا وہ قرض ہے آپ لوگوں پہ, یہ آزادی لے کے دینا چاہیے آپ کو, پاکستان کے عوام کو. عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے تو آپ لوگ کیوں بھاگ رہے ہو؟ آپ بھی وہیں کھڑے رہو. کچھ لوگوں نے فرینڈلی وہ بھی دی ہے, گرفتاری بھی دی ہے فرینڈلی, آرام سے آئے اور پولیس کو بلایا اور جناب پینٹ کوٹ پہن کر چلو جی ہمیں لے جاؤ, جیسے سسرال جاتے ہیں. کچھ لوگ نے ایسے بھی کیا ہے. چلو یہ لوگ سارے نظر آ رہے ہیں, عوام کو بھی نظر آ رہے ہیں اور خان صاحب کو بھی نظر آ رہے ہیں. پتہ چل جائے گا ان کا نیکسٹ انشاءاللہ ان کا جو فیوچر ہے وہ وہی ہوگا جو پہلے لوٹے جو بھاگے تو ان کا ہوا تھا. ان کا انشاءاللہ ان کا بھی فیوچر بڑا برا ہے. اچھا جو بات ہے احتجاج کی, احتجاج بہت ضروری ہو گیا پاکستان میں. اب کوئی وسوسہ, کوئی وہم جو میڈیا پہ لوگ ڈال رہے ہیں, کوئی جو ٹاؤٹ ایکٹیو ہوئے ہیں, جو ڈرا رہے ہیں, انہوں نے مختلف چیزیں ایکٹیو کر دیتے ہیں نا, یہ سمجھ لو کہ اینڈ ہے ان کا. کیونکہ یہ جب یہ اس طرح کے چیزیں نکلتی ہیں نا, جب یہ فیصل واوڈا جیسے یا دوسرے جو ان کے ٹاؤٹ ہیں وہ ایکٹیو ہوتے ہیں, کچھ صحافی ہیں, کچھ سیاستدان ہیں, کچھ سینیٹر ہیں, یا کچھ مطلب یہ سرکاری مولوی حضرات ہیں, تو جب یہ ایکٹیو ہو جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب وہ ہار مان رہے ہیں, لیکن آپ کو کسی طرح ڈرا کے تھوڑا ٹائم گین کر رہے ہیں, یا اور مزید اپنا حکومت اپنا جو اقتدار ہے یا طاقت ہے اس کو طول دینا چاہ رہے ہیں. بس ایک ہی یہ وجہ ہوتی ہے بس نا. تو اس لیے اس وقت ڈرنا نہیں پاکستانیوں, نکلنا ہے. یہ جو 24 نومبر ہے اس کو سمجھ لیں کہ یہ اپنی زندگی, اپنا فیوچر, اپنے بچوں کا فیوچر, اپنے بچوں کے بہتر زندگی دینے کے لیے, اپنے بچوں کو بہتر پاکستان دینے کے لیے بہت ضروری ہے. جس پاکستان میں ہم رہ رہے ہیں 70-75 سال سے, جس پاکستان کو ہم دیکھ رہے ہیں اتنے سالوں سے, وہ صرف اور صرف پیچھے جا رہا ہے. صرف اور صرف دنیا آگے جا رہی ہے, ہم پیچھے جا رہے ہیں. دنیا ترقی کر رہی ہے, دنیا آئی ٹی میں ترقی کر رہی ہے, اور ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم پیچھے جا رہے ہیں, ہم جیلوں میں جا رہے ہیں. ہم ظلم و جبر میں مزید ظلم و جبر برداشت کر کے ہمیں عادت ہو چکی ہے, اور ہمیں فیل نہیں ہوتا یہ چیز نا کہ اتنے مر گئے ہیں, اتنے یہ ہو گیا, وہ ہمیں یہ چیزیں اتنی وہ جو ہے تکلیف نہیں دیتی ہے. تو اس لیے یہ چیزیں سوچنے پڑیں گے ہمیں کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے ہمارے ملک میں. یہ ظلم و جبر نہیں ہونا چاہیے, قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. ہر ایک کو یہ پتہ ہو کہ یار مجھے یہاں پر میرے ساتھ جو معاملہ ہوگا وہ قانون کے مطابق ہوگا, اگر میں نے کوئی جرم نہیں کیا تو مجھے سزا نہیں ملے گی. یہ پتہ ہونا چاہیے ہر بندے کو. جیسا کہ یہ ان ملکوں میں ہمیں پتہ ہوتا کہ یار ہم نے اگر جرم نہیں کیا تو ہمیں سزا نہیں ملے گی. یار ڈر نہیں ہوتا کسی چیز کا, پولیس کا ڈر نہیں ہوتا کہ یار پتہ ہے ہمیں کچھ کیا نہیں تو ہمیں کیا کہہ لے گی پولیس. وہاں پر یہ ڈر ہے کہ کچھ نہیں بھی کیا تو بھائی جو اٹھا کے لے جائیں گے, اغوا کر لیں گے. وہ پتہ ہی نہیں چلتا کون لے جاتے ہیں اٹھا کے, یہی نہیں پتہ چلتا کون آتا ہے اور کون لے جاتا ہے اٹھا کے.
تو اس کے خلاف نکلنا پڑے گا، اس کو روکنا پڑے گا۔ پاکستانیوں یہ ٹائم ہے انقلاب کا۔ پاکستان زندہ باد۔